Assalamu alaikum students, how are you? I hope you all will be fine. Today we are going to start chapter number 2 or unit number 2, which is the patriotism. इसे पेट्रियटिज्म भी पढ़ते हैं और पेट्रियटिज्म भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो पेट्रियटिज्म मीन्स हुबुल वतनी, ठीक है, कि वतन से आपकी मोहब्बत क्या है, ठीक है। हुबुल वतनी, पेट्रियटिज्म मतलब हुबुल वतनी, ठीक है। तो पेट्रियटिज्म मीन्स, मैं ट्रांसलेशन स्टार्ट कर रहा हूँ पैराग्राफ नंबर 1 की। पेट्रियटिज्म मीन्स लव फॉर द मदर लैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री, ठीक है। हुबुल वतनी से मुराद मादर वतन से मोहब्बत या अकीदत है, ठीक है। बात समझ आएगी। पेट्रियटिज्म मीन्स हुबुल वतनी से मुराद फॉर द मदर, लव फॉर द मदर लैंड, मादर वतन से मोहब्बत और डिवोशन या अकीदत है, ठीक है। बात समझ आ गई। अच्छा, हुबुल वतनी से मुराद मादर वतन से मोहब्बत या अकीदत है, ठीक है। अ पैट्रियट लव्स हिज कंट्री एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेज, ठीक है। अ पैट्रियट लव्स हिज कंट्री, एक मुहिब वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है, एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस, और तैयार रहता है कुर्बानी देने के लिए, व्हेन द नीड अराइजेज, जब ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसका मतलब ट्रांसलेशन स्टार्ट कर रहा हूँ। A patriot loves his country and is willing to sacrifice when the need arises, ठीक है। एक मुहब्ब वतन ज़रूरत के पेश नज़र अपनी जान देने के लिए वतन के लिए हमेशा तैयार रहता है, ठीक है, या वतन के लिए जब ज़रूरत पड़ती है जान देने के लिए तैयार रहता है। द वर्ड पेट्रियट कम्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड पेट्रियोटा, ठीक है। लफ्ज़ पेट्रियट लातीनी ज़ुबान से अख़ज़ किया गया है या फिर लातीनी ज़ुबान से लिया गया है, जिसका मतलब द वर्ड पेट्रियोटा, जो कि लफ्ज़ पेट्रियोटा है, विच मीन्स कंट्रीमैन, जिसका मतलब है हम वतन, जिसका मतलब हम वतन है, ठीक है। द वर्ड पेट्रियट कम्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड पेट्रियोटा, ठीक है। तो द लफ्ज़ पेट्रियट लातीनी लफ्ज़ पेट्रियोटा से निकला है या उससे अख़ज़ किया गया है, विच मीन्स कंट्रीमैन, जिसका मतलब हम वतन है। इट इज़ कंसीडर्ड, ये समझी जाती है, क्या चीज़, मतलब पेट्रियटिज़म, ठीक है। तो इट इज़ कंसीडर्ड आ कमेंडेबल क्वालिटी, ये काबिल तहसीन खूबी समझी जाती है, क्वालिटी खूबी, ठीक है, ये काबिल तहसीन खूबी समझी जाती है, ठीक है। पेट्रियटिज़म गिव्स पीपल द स्ट्रेंथ एंड करेज टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन। हुबुल वतनी, ठीक है, पेट्रियटिज़म हुबुल वतनी गिव्स पीपल, लोगों को देती है, द स्ट्रेंथ ताकत या कुव्वत, एंड करेज और हिम्मत, टू सेफगार्ड की हिफाजत करें, द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन, मुल्क व कौम के मफाद की, ठीक है। हुबुल वतनी लोगों को ताकत और हिम्मत देती है कि वो मुल्क व कौम के मफाद की हिफाजत करें, ठीक है, मुल्क व कौम के मफाद की हिफाजत करें, ठीक है। हुबुल वतनी लोगों को हिम्मत और ताकत देती है ताकि वो लोगों और कौम के मफाद की हिफाजत करें, ठीक है। फॉर अ पैट्रियट, एक पैट्रियट के लिए, द सवरेनिटी, खुद मुख्तारी, इंटेग्रिटी, सालमियत, एंड ऑनर ऑफ द कंट्री, और मुल्क की इज़्ज़त, आर सुप्रीम वैल्यूज़, आला तरीन कदरें हैं, ऑन विच नो कम्प्रोमाइज़ कैन बी मेड, जिस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता है, ठीक है। कैन बी मेड नहीं, नो कम्प्रोमाइज़ कैन बी मेड, कैन बी मेड किया जा सकता है, नो कम्प्रोमाइज़ कोई भी समझौता, ठीक है, नहीं किया जा सकता है। एक मुहिब वतन के लिए खुद मुख्तारी, सालमियत और द ऑनर ऑफ कंट्री, और वतन की इज़्ज़त, आर सुप्रीम वैल्यूज़, आला तरीन कदरें हैं, ठीक है। एक मुहिब वतन के लिए खुद मुख्तारी, सालमियत और वतन की इज़्ज़त, आला तरीन कदरें हैं, ऑन विच नो कम्प्रोमाइज़ कैन बी मेड, जिस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता है। पैट्रियट्स रेंडर सेक्रीफाइस, ठीक है। अच्छा, कुर्बानी, सेक्रीफाइस कुर्बानी। पैट्रियट्स मुहिब वतन कुर्बानी पेश करते हैं, फॉर द प्रिजर्वेशन, सलामती के लिए, एंड प्रोटेक्शन और हिफाजत के लिए, ऑफ दीज वैल्यूज़, इन इक़दार की, इन इक़दार की हिफाजत और सालमियत के लिए मुहिब वतन कुर्बानी पेश करते हैं। थर्ड पैराग्राफ है बच्चों। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाज आ नेशन बिल्डर, ठीक है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौम के मामार थे, मामार, ठीक है, मीन आइन मीन अलिफ और रे, मामार थे, ठीक है।
اینڈ اے گریٹ پیٹریوٹ، اور ایک عظیم محب وطن تھے. ٹھیک ہے. قائد اعظم جناح قوم کے معمار اور عظیم محب وطن تھے. He wanted to protect the values, cultures and traditions of the Muslims of subcontinent. ٹھیک ہے. He wanted to protect the values. وہ چاہتے تھے وہ چاہتے تھے to protect the values. ٹھیک ہے. اقدار کی حفاظت کرنا، کلچر ثقافت کی، اینڈ ٹریڈیشن اور روایات کی آف دا مسلمز مسلمانوں کے، آف دا سب کانٹیننٹ بر صغیر کے. وہ بر صغیر کے مسلمانوں کے اقدار، ثقافت اور روایات کی حفاظت کرنا چاہتے تھے. ٹھیک ہے. وہ بر صغیر کے مسلمانوں کی اقدار، ثقافت اور روایات کی حفاظت کرنا چاہتے تھے. He gave the Muslims a sense of identity. انہوں نے مسلمانوں کو شناخت کا شعور دیا by securing a separate homeland for them. ان کے لیے علیحدہ وطن کے حصول کے ذریعے. ٹھیک ہے. اچھا. انہوں نے مسلمانوں he gave the Muslims a sense of identity. انہوں نے مسلمانوں کو شناخت کا شعور دیا by securing a separate homeland for them. علیحدہ وطن کے حصول کے لیے، یا مسلمانوں کے علیحدہ وطن کے حصول کے لیے انہوں نے انہیں شناخت کا شعور دیا. He said. انہوں نے کہا we must develop a sense of patriotism. ہمیں sense of patriotism مطلب حب الوطنی کا شعور پیدا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. we must یہاں پر کسی چیز کی نیسیسٹی کو شو کر رہا ہے. ٹھیک ہے. تو we must develop a sense of patriotism. ہمیں محب وطن، حب الوطنی کے شعور کو فروغ دینا چاہیے یا اسے پیدا کرنا چاہیے. which galvanize، جو کہ راغب کرے us all، ہم سبھی کو into one united and strong nation، ایک متحد اور مضبوط قوم کی طرح. ٹھیک ہے. یا قوم بننے کی طرف راغب کرے. ٹھیک ہے. ہمیں حب الوطنی کے شعور کو فروغ دینا چاہیے جو کہ ہمیں ایک متحد اور مضبوط قوم بننے کی طرف راغب کرے. ٹھیک ہے. جو ہمیں ایک مضبوط اور متحد قوم بننے کی طرف راغب کرے. ٹھیک ہے. we must develop a sense of patriotism. ہمیں حب الوطنی کے شعور کو فروغ دینا چاہیے which galvanizes us into one united and strong nation، جو ہمیں ایک متحد اور مضبوط قوم بننے کی طرف راغب کرے. ٹھیک ہے. The spirit of patriotism makes us alert in the wake of foreign invasion. ٹھیک ہے. حب الوطنی کا جذبہ makes us alert، ہمیں چوکنا رکھتا ہے in the wake of foreign invasion. ٹھیک ہے. غیر ملکی حملے کی صورت میں. اچھا. غیر ملکی حملے کی صورت میں حب الوطنی کا جذبہ ہمیں چوکنا رکھتا ہے. In the history of Pakistan there are many instances، کئی مثالیں ہیں. ٹھیک ہے. پاکستان کی تاریخ میں کئی ایسی مثالیں ہیں when people led their lives، جب لوگوں نے اپنی جان قربان کر دی for the defense of the country، وطن کے تحفظ کے لیے. ٹھیک ہے. پاکستان کی تاریخ میں کئی مثالیں ملتی ہیں، کئی ایسی مثالیں ملتی ہیں جب لوگوں نے اپنی جانیں قربان کر دیں وطن کے تحفظ کے لیے. in the war of 1965 1971 and the Kargil war, many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland. ٹھیک ہے. 1965 71 اور کارگل کی جنگ میں کئی بہادر فوجیوں نے اپنی جانیں قربان کر دیں وطن کے تحفظ کی کوشش میں. in an attempt، کوشش میں. ٹھیک ہے. وطن کے تحفظ کی کوشش میں. ٹھیک ہے. پروٹیکٹ، تحفظ. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد مہناز، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سرور محمد حسین، لینس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اور حوالدار لالک جان، آل امبریز میٹروڈم while fighting bravely for their motherland. آل امبریز میٹروڈم. ٹھیک ہے. تمام نے شہادت کا جام نوش کیا. ٹھیک ہے. یہ تمام کو شہادت نصیب ہوئی. ٹھیک ہے. while fighting bravely for their homeland، اپنے وطن کی حفاظت کے لیے بہادری سے لڑتے ہوئے. ٹھیک ہے. all of them were awarded نشان حیدر، the highest military award given to a patriot.
who laid down their lives for the country. All were awarded. ان تمام کو دیا گیا نشان حیدر, ٹھیک ہے, یا ان تمام کو نشان حیدر دیا گیا. دا ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ, سب سے بڑا فوجی اعزاز, گیون ٹو گریٹ پیٹریوٹس, جو کہ دیا جاتا ہے عظیم محب وطنوں کو یا محب الوطن کو, who laid down their lives for the country, جو کہ وطن کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں. ان سبھی کو نشان حیدر دیا گیا, جو کہ سب سے عظیم یا سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے, جو کہ محب وطنوں کو دیا جاتا ہے جو وطن کے تحفظ کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں. اوکے بچوں, اللہ حافظ. نیکسٹ لیکچر کے لیے فی امان اللہ.